अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उस्मान कासिम, मैनुसा वेलफेयर फाउंडेशन से CEO बिन कासिम इंटरनेशनल कंस्ट्रक्शन कंपनी। आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूं आपके सामने, दोले शाह के चूहे। हम देखेंगे इनका हमारे माशरे में क्या किरदार है और शैतान किस तरीके से इनके साथ एक राब्ते में रहता है। तो देखते हैं जी। ये इस दौर की बात है जब मेरे बहुत से क़ारीन अभी पैदा भी नहीं हुए थे। मुझे याद है इस दौर में एक तबका शैतान की इबादत करता था। गुजर खां के करीब सड़क से 1.5-2 किलोमीटर परे एक टेला था जिस पर मुख्तलिफ रंगों के इल्म लहरा रहे होते थे। वहाँ दिन और रात के 24 घंटों में शैतान के पुजारी बरहना होकर धमाल डालने में मसरूफ़ रहते थे। इलाके के अफराद में से जब किसी ने इन्हें रोकने की कोशिश की, वो वहीं भड़क कर मर गया। ये लोग खुद को खुला शैतान के पुजारी अपने आप को कहलाते थे। एक दफ़ा इलाके के मकीनों ने इनके ख़िलाफ़ जद्दोजहद करने की ठानी। एक जलसा मुनक्कद किया गया। इस तहरीक के रूह रवा को स्टेज से इजहार ख्याल की दावत दी गई। वो स्टेज पर आए और उन्होंने अभी इब्तदाई कलमात ही अदा किए थे कि इनकी ज़बान बंद हो गई और कुछ देर बाद वो लड़खड़ा कर वहीं गिर गए। जलसा तो तितर बितर होना ही था। इसके बावजूद चंद नौजवानों ने हिम्मत की और वो इन्हें उठाकर अस्पताल ले गए, जहां वो काफ़ी मुद्दत ज़ेरे इलाज रहने के बाद बोलने के काबिल हुए। मगर इसके बाद वो सारी सूरत हाल से बेगाना हो गए। वो अब सिर्फ मामूलाते ज़िंदगी अदा करते हैं। और इसके बाद शैतान के पुजारी पूरे मुल्क में फैल गए। ये सब लोग अपने अपने इलाके के किसी ऊंचे टेले पर बरहना रक्स करते थे। लोग ये सब देखते थे और कहते थे। मगर अजीब बात है कि जब कोई किसी महफिल में इनके ख़िलाफ़ ज़ुबान खोलता, वो किसी न किसी हादसे का शिकार हो जाता था। मुझे याद है इन दिनों कुछ अखबारात ने इस सूरत हाल के ख़िलाफ़ अदारिये लिखे। बाद कालम निगार भी मैदान में आ गए। मगर इन सब को किसी न किसी मुश्किल से दो चार होना पड़ा। फिर एक अजीब वाक़या रूनुमा हुआ। ये लोग कागज़ कलम हाथ में लेकर बैठते और दिल में पुख्ता इरादा करते कि जो हो सो हो, मगर ये कलमा हक ज़रूर बुलंद करेंगे। मगर जब वो अपनी शैतानी तहरीर मुकम्मल करते तो हैरत अंगेज़ तौर पर वही शैतानी टोले के हक़ में होती। चुनाचा आहिस्ता आहिस्ता अवाम के जहन बदलना शुरू हो गए और लोगों की बहुत बड़ी तादाद शैतान की पुजारी होती चली गई। और हाँ, इस दौर में एक बात ये भी देखने में आई कि शैतानी टोले के ख़िलाफ़ बोलने वाले को सज़ा की बजाय जज़ा मिलना शुरू हो गई। एक दिन अचानक इन्हें पता चलता कि हुकूमत में इन्हें एक बुलंद ओहदे पर फाइज कर दिया गया है, जिसके बाद उन्होंने रज़ाकराना तौर पर ज़ुबान बंद कर ली। जो सहाफ़ी इस सूरत हाल पर हल्के फुल्के अंदाज में इजहार ख्याल करते थे, इनसे चश्मे पोशी इख्तियार की जाने लगी
اور یوں مستقل قریب میں وہ لاوا پھٹ سکتا تھا جو بہت سے دلوں میں ابھی تک پک رہا تھا۔ ان کے دلوں کی تھوڑی بہت تشفی ہو گئی اور یوں شیطانی تحریک کو دعام ملنے لگا۔ اس دور میں ایک کام یہ بھی کیا گیا کہ محکمہ اطلاعات نے کچھ کالم نگاروں کو بھاری معاوضوں کے عوض تحریک کے حق میں راہ ہموار کرنے کی ترغیب دی۔ انہوں نے اپنی تحریروں میں جھوٹ کے انبار لگا دیے۔ ان کی تحریروں سے لگتا تھا کہ پاکستان پہلی بار اپنی صحیح منزل کی طرف رواں دواں ہے۔ ظاہر ہے یہ لوگ بظاہر شیطانوں کے پجاریوں کے حمایت نہیں کرتے تھے، بلکہ کہیں کہیں انہیں رغید بھی دیتے تھے۔ یوں ان کی تحریر کم پڑھے اور کچھ زیادہ ہی پڑھے لکھوں کو اپنی طرف راغب کرنے لگی۔ آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی، شیطانی ٹولہ مسجدوں، مزاروں، درگاہوں اور علماء مشائخ کے کام میں دخل اندازی نہیں کرتا تھا۔ مسجدیں پہلے ہی کی طرح آباد تھیں، درگاہوں پر نظر نیاز کا سلسلہ بھی ہمیشہ کی طرح قائم و دائم تھا، چادریں بھی چڑھائی جاتی تھیں، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور محرم کے جلوس بھی پوری آن شان سے پہلے کی طرح نکلتے تھے۔ مگر عجیب بات ہے کہ لوگ نماز کے دوران یا کسی اور موقع پر اعوذ باللہ پڑھنے کے دوران شیطان الرجیم کہنے لگتے اور وہاں آ کر اٹک جاتے۔ بہرحال یہ ایک لمبی کہانی ہے۔ پاکستان کئی سال تک اس صورتحال سے گزرا، پھر ایک دن قدرت کو پاکستان پر رحم آ گیا اور ملک اس صورتحال سے نکل گیا۔ الحمدللہ آج ہم شیطانی ٹولے کے چنگل سے نکل گئے ہیں۔ اب خرید و فروخت کا سلسلہ بند ہو گیا ہے۔ البتہ ایک طویل عرصے تک ایک غیر معمولی صورتحال میں زندگی گزارنے کے بعد لوگوں کے سر چھوٹے اور منہ بڑے ہو گئے ہیں۔ ممکن ہے شیطانی ٹولہ اب بھی کچھ ایسی کارروائیوں میں مشغول ہو جس سے پاکستان کی آئندہ نسل دولے شاہ کے چوہے بن کر رہ جائے، مگر مجھے یقین ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ آپ اسے میری خوش فہمی بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن میرے نزدیک نا امیدی سے خوش فہمی بہرحال بہتر ہے۔ جی آج کی ویڈیو آپ کو لازمی پسند آئی ہوگی، دولے شاہ کے چوہے۔ تو اس کے اوپر میں نے جو کچھ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے بہن نصرہ فلم فاؤنڈیشن کے جو چینل ہے یوٹیوب پر، اس کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا اور میرا اور ہم سب مسلمانوں کا، پاکستانیوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔